تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ईदी परचेस जैसा कि औरतों का और मर्दों का चप्पल के लिए, कपड़ों के लिए, चीजों के लिए, ये तमाम चीजों के लिए हम जब एक जगह जमेंगे दूसरों को बोलने का मौका मिलेगा. इन्हीं लोगों की मिलने जुलने की वजह से गैर जरूरी चीजें वजूद में आ रही हैं. ये प्रोपेगेंडा भी किया जा सकता है. इसलिए अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए हमारे बुजुर्गों को. बुजुर्गों ने जो बात भी अब तक हमें बताया है उस पर अमल करने से हम लोगों को फायदा ही मिला है, नुकसान किसी हाल में होने वाला नहीं है. इसलिए हमारी भी आप लोगों से दरख्वास्त है कि ईद इस मौके पर ईद के उन्वान पर शॉपिंग वगैरह ना करें, दुकानों पर परचेस वगैरह का यानी मेला वगैरह ना लगाएं. जो जिस हाल में है वो उसी हाल में ईद गुजारने की कोशिश करें. जितना उसके जरिए से आपको रकम बचे आप अपने तरफ से, अपने खानदान की तरफ से, अपने रिश्तेदारों की तरफ से गरीबों की मदद करें. अल्लाह की कसम गरीबों की दुआएं जब निकलेगी अल्लाह ताला उसके बदौलत आपके घर वालों की सबकी मुश्किलात. हम भी आप तिरुपति वालों से ये कहते हैं अल्लाह के लिए बाजारों में घूमना फिरना, खरीदारी के लिए जाना आना बंद कर दें. अगर खुदा ना खास्ता कुछ गड़बड़ हुआ अब तक टोपी वाले, जुब्बे वाले, दाढ़ी वाले, मदरसे वाले, मस्जिद वाले, इमाम, मुख्तदियां, मस्जिदों के जिम्मेदारान बदनाम होते गए. अगर कुछ गड़बड़ हो गया मेरी बहनों, अब बुर्के वाले भी बदनाम होंगे. लोग बुर्के वालियों को भी खींचेंगे. और इस वक्त पूरे दुश्मनान इस्लाम मुंतज़िर हैं कि इस लॉकडाउन में मुसलमानों से क्या बदसलूकी और क्या बदउनवानी और क्या इनसे बदतरतीबी होती है. हमारे बड़े फरमाते हैं अल्लाह के वास्ते इस साल कोई ईद के नाम पर ख़रीदारी न करे, कोई ईद के नाम पर शॉपिंग न करे. बार बार हमें हमारे बड़े इस बात की तलकीन कर रहे हैं, इस बात पर ज़ोर दे रहे हैं कि कोई इस साल ईद के नाम पर शॉपिंग न करे. उसकी वजह आप लोग जानते हैं, मुल्क के हालात आप लोगों के सामने हैं कि बड़ा संगीन मसला है और नाजुक से नाजुक भी मसला है. अगर हम ईद के नाम पर ख़रीदारी के लिए बाहर निकलेंगे तो फिर से करोना वायरस फैलाने का लेबल और दाग और धब्बा ये मीडिया वाले हमारे पेशानियों पर लगा देंगे. बस इस बात से अपने आप को और पूरी उम्मत को बचाने के लिए हमारे अकाबिरीन उलमाए उम्मत, उलमाए हक़्क़ा बार बार इस बात की तरफ तवज्जो दिला रहे हैं कि अल्लाह के वास्ते कोई ईद के नाम पर शॉपिंग न करे. मेरे भाइयों, जब हम बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ दे चुके हैं तो क्या हम ईद के नाम पर एक छोटी सी कुर्बानी, शॉपिंग वाली कुर्बानी नहीं दे सकते? क्यों नहीं दे सकते? ज़रूर दे सकते हैं. अल्लाह पाक से दुआ करें कि अल्लाह पाक हम सबको हर किस्म के बदनामियों से हिफाजत फरमावे और ईद की ढेर सारी खुशियाँ अल्लाह हम सब के मुक़द्दर फरमावे. आमीन. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. मोहतरमा और बहनों, आपसे अदबन गुजारिश है कि इस गुजारिश को आप जो है इसका लिहाज रखें, शॉपिंग ना करें. इस साल का रमज़ान जो है अपने घर में जो कपड़े हैं उसी में से थोड़े अच्छे कपड़े पहन लें. अपने बच्चों को समझाएं कि बेटा इतने हालात के बाद अभी कुछ हालात सुधर रहे हैं, फिर हालात बिगड़ न जाए, फिर लोगों को तकलीफ ना हो जाए. इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप हरगिज़ इस साल जो है शॉपिंग न करें. अल्लाह ताला इस पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला पूरी दुनिया से ये बला इसको ख़त्म फरमाए. अभी तो आपने सुना है, लेटेस्ट न्यूज़ है, WHO ने कहा कि ये बीमारी ख़त्म होने वाली नहीं है. इतने सारे हमारे सामने न्यूज़ के बावजूद फिर भी हम निडर होकर और जो इस तरह शॉपिंग करना ये बहुत शर्मिंदगी की बात है, बहुत अफसोस की बात होगी. इसलिए बराए मेहरबानी आप शॉपिंग ना करें और अपने दोस्त अहबाब को बताएं, अपने रिश्तेदारों में भी फ़ोन करके बोलें. बल्कि वो शॉपिंग करने का आपका मन है तो उतने पैसे आप अपने रिश्तेदार गरीबों में, अपने महल्ले के गरीब लोगों में, उन पर खर्च करें. इसका बदला अल्लाह तबारक व तआला आपको दुनिया और आखिरत में बहुत ज़्यादा अता फरमाएगा. दौलत अल्लाह ने आपको दिया है
اسے بیجا استعمال نہ کرے۔ شاپنگ کے نام پر باہر نہ نکلے۔ جو پیسے آپ کے پاس ہے اس کی حفاظت کیجیے، پڑوسیوں کا خیال کیجیے، یتیموں کا خیال کیجیے، بیواؤں کا خیال کیجیے، ضرورت مندوں کا خیال کیجیے۔ آج ہم اس عید میں ہم اپنے اعتبار سے الگ ہم خوشی نہیں منائیں گے، ہمیں کسی ایک یتیم کا سہارا بنیں گے، کسی ضرورت مند کا ہمیں سہارا بنیں گے، کسی غریب کا ہم سہارا بنیں گے۔ یہ سوچ کر، یہ نیت کر کے عہد کریں۔ ہم بھی اس موقع پر 2020 کے رمضان کے عید الفطر کے موقع پر ہمیں کسی کا سہارا بنیں گے۔ ان کی خوشی ہماری خوشی، ہماری خوشی ان کی خوشی، ان کو لے کر خوشی۔ عید کی شاپنگ کے لیے اگر ہم دکانوں پر جائیں گے، باہر گھومیں گے، پھریں گے، ایک تو ہمارے رمضان کا وقت بھی برباد ہوگا، ہمارا پیسہ بھی برباد ہوگا کہ لاک ڈاؤن کب تک چلے گا معلوم نہیں۔ پیسوں کی حفاظت کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ اگر انہی پیسوں کو اگر ہم صدقہ میں، خیرات میں، زکوٰۃ میں، غریبوں کی امداد میں لگائیں گے تو انشاءاللہ اس کا اجر اور ثواب اور زیادہ ہمیں ملے گا۔ اور ہو سکتا ہے اگر ہم دکانوں پر جائیں گے تو ہم بھی بدنام ہوں گے اور ہمارے باہر جانے کی وجہ سے پورے ہندوستان کے مسلمان کو بدنام کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے آپ لوگوں سے ایک درخواست ہے کہ جتنا ہو سکے ہم اس سال کی عید سادے سیدھے انداز میں اپنے پاس جو کپڑے ہیں انہی کپڑوں کو پاک صاف کر کے پہن کر ہم اپنی عید کو گزاریں گے۔ تمام جانتے ہیں کہ اس سال کرونا وائرس کی وجہ سے حالات میں کچھ تبدیلی آ چکی ہے، اور یہ بھی جانتے ہیں کہ بھیڑ کی جگہوں میں جانا منع کیا گیا ہے، اور ایسے موقع پر ہمارے سامنے عید کا دن آ رہا ہے۔ اب ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم بدلے ہوئے حالات کے تحت ہمارے طریقوں میں بھی کچھ تبدیلی پیدا کریں۔ وہ یہ ہے کہ اس سال عید کے لیے شاپنگ وغیرہ کرنا بند کر دیں۔ اب تمام حضرات کو اس لیے روکا جا رہا ہے تاکہ شکاریوں کے شکار نہ بنے، نفرت پھیلانے والے لوگوں کو موقع نہ دیں۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اپنے تمام دینی بھائیوں سے، بالخصوص ماں بہنوں سے پرزور اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس سال عید کی شاپنگ نہ کریں۔ شاپنگ کے نام پر یا عید کی خریدی کے نام پر گھروں سے نہ نکلیں۔ اس وقت جو حالات ہیں، حالات کو سمجھیں۔ آج اسلام دشمن طاق میں ہے ہم لوگوں کو بدنام کرنے کے لیے، مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے۔ اس واسطے آپ سے گزارش ہے کہ اس بار عید سادگی سے منائیں۔ ہمارے پاس جو عمدہ کپڑے ہیں انہی کپڑوں میں اس بار عید منائیں۔ اللہ نے کسی کو مالی وسعت دی ہے تو غریبوں پر، یتیموں پر، بیواؤں پر، بے کسوں پر اس مال کو خرچ کریں، اور آپ کے رشتہ داروں میں جو حاجت مند ہیں ان تک آپ کا پیسہ پہنچائیں اور عید کی خوشیوں میں ان سب کو شامل کریں۔